Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Welcome to the fourth online lecture of Pak Studies. Today basically जो हमारा जो टॉपिक है basically वो कंटिन्यूशन है हमारे पिछले टॉपिक की जो कि था कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट इन पाकिस्तान। हमने पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि हमने 1950 पहला कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान के डेवलप हुआ था 1956 में। उसके पीछे क्या एफर्ट्स थी और डिले में की क्या रीजंस थी, हमने उसको जो है वो डिटेल में डिस्कस किया था। आज जो है हम सेकेंड फेज़ की बात करेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट इन पाकिस्तान के। इस सेकेंड फेज़ में हम देखेंगे कि कैसे 56 का कॉन्स्टिट्यूशन है वो एबॉलिश हुआ और फिर नेक्स्ट जो है कॉन्स्टिट्यूशन के लिए क्या क्या एफर्ट्स की। सबसे पहले हम करते हैं जो हमारा है दैट इज़ द एब्रोगेशन ऑफ 1956 कॉन्स्टिट्यूशन कि 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन क्यों एबॉलिश हुआ, क्यों ख़त्म हुआ, राइट। इसके पीछे ये रीज़न है कि सबसे पहले हम देखते हैं कि जो 1958 में जो उस वक्त के प्रेसिडेंट थे पाकिस्तान के सिकंदर मिर्ज़ा, उन्होंने जो है गवर्नमेंट को ओवरथ्रो किया, राइट। गवर्नमेंट को ओवरथ्रो करने के बाद हम देखते हैं कि वहाँ पे जो है एक पॉलिटिकल क्राइसिस जो है वो इमर्ज। तो जब वो पॉलिटिकल क्राइसिस इमर्ज हुए तो हम देखते हैं कि उस क्रियोस को ख़त्म करने के लिए सिकंदर मिर्ज़ा ने जो है उस वक्त के जो चीफ मार्शल लॉ थे एडमिनिस्ट्रेटर अयूब खान, उनकी हेल्प जो है उनको हेल्प के लिए बुलाया और उन्होंने आके क्या किया, मार्शल लॉ 1958 में मार्शल लॉ इम्पोज कर दिया। फर्स्ट ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम पाकिस्तान की हिस्ट्री में जो है मार्शल लॉ जो इम्पोज किया गया था 1958 में। मार्शल लॉ इम्पोज करने के बाद हम देखते हैं आफ्टर इम्पोजिंग मार्शल लॉ उसके कुछ हफ्तों बाद ही जो अयूब खान थे उन्होंने जो है सिकंदर मिर्ज़ा की जो गवर्नमेंट थी उसको ओवरथ्रो कर दिया और खुद जो है वो पावर में आ गया, राइट। यानी कि पहले सिकंदर मिर्ज़ा ने जो है गवर्नमेंट को ओवरथ्रो किया और फिर हेल्प ली आर्मी से, और जब आर्मी अयूब खान जो है वो पावर में आए, उन्होंने हेल्प की, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने सिकंदर मिर्ज़ा की जो गवर्नमेंट थी उसको ओवरथ्रो किया और वो खुद पावर में आ गए और उन्होंने पूरी जो कंट्री है उसका जो है कंट्रोल चार्ज जो है अपने हाथों में ले लिया, राइट। उसके बाद फिर हम देखते हैं कि फिर इसके बाद यहाँ से जो है हम देखते हैं कि इस तमाम सिनेरियो के बाद जो है पहला कॉन्स्टिट्यूशन जो था 1956 का वो अबॉलिश हो गया और फिर एक नई फेज़ ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट जो पाकिस्तान में जो वो स्टार्ट हुई, जिसमें हमने देखा कि नया कॉन्स्टिट्यूशन डेवलप करने के लिए जो एफर्ट्स की गई। अच्छा, इसमें हम देखते हैं कि 1962 के कॉन्स्टिट्यूशन के जो अयूब खान थे, क्योंकि वो सब पावर में थे, वो चाहते थे ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन बने जिसमें कंट्रोल्ड लिमिटेड डेमोक्रेसी हो, क्योंकि उनके अकॉर्डिंगली अयूब खान के अकॉर्डिंगली जो वेस्टर्न डेमोक्रेसी का जो एक मॉडल है वो पाकिस्तान के लिए जो है वो सूटेबल नहीं है। इसीलिए फिर उन्होंने नेक्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन के लिए क्या किया, एक कमीशन इस्टेब्लिश किया 1962 में, और उस कमीशन के जो हेड थे वो उस वक्त के फॉर्मर चीफ जस्टिस थे, उनका नाम था मोहम्मद शहाबुद्दीन, राइट। वो उस कमीशन के हेड थे और उनके साथ साथ 10 और मेंबर्स थे उस कमीशन के अंदर, और वो 10 मेंबर्स जो थे वो 5-5 मेंबर फ्रॉम ईच विंग्स, मीन्स के 5 मेंबर फ्रॉम ईस्ट पाकिस्तान थे और 5 मेंबर फ्रॉम वेस्ट पाकिस्तान थे। तो इस तरह से ये एक कमीशन बना और जिस कमीशन में ईस्ट पाकिस्तान की भी रिप्रेजेंटेशन थी, वेस्ट पाकिस्तान की भी रिप्रेजेंटेशन थी, और इस कमीशन का जो टास्क था वो क्या था, कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग फॉर पाकिस्तान। इस कमीशन के बाद फिर जो है इस कमीशन जब ये कमीशन बन गया, इस कमीशन के बाद इस कमीशन ने जो है एक रिपोर्ट दी, एक ड्राफ्ट दिया, जिस ड्राफ्ट में जो है एक रफ सा एक स्ट्रक्चर और फंक्शनिंग दी कॉन्स्टिट्यूशन की। फिर उस कमीशन ने जो रिपोर्ट पेश की उसको फिर अप्रूव कर लिया गया 1962 में, और अप्रूवल के बाद जो है वो दैट वुड बिकम द सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द पाकिस्तान, राइट। इसके बाद फिर उसके बाद नेक्स्ट है कि इसकी क्या प्रोविजन थी इस कॉन्स्टिट्यूशन की। जो 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन था उसकी प्रोविजंस ये थी कि सबसे पहले जो नेम था, जैसे 56 की कॉन्स्टिट्यूशन में भी था इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, इसका नाम जो है पाकिस्तान का जो है वो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान जो है वो रखा गया। देन प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट, राइट। इसमें जो है प्रेसिडेंट को जो है फुल मतलब कि जैसे पिछले में हमने देखा था यूनिकैमरल लेजिस्लेशन थी, इसी तरह इसमें भी यूनिकैमरल लेजिस्लेशन थी और जो प्रेसिडेंट था उसके पास फुल अथॉरिटी थी to run the government, to run the state, right?
फिर फेडरल सिस्टम था और प्रोविंशियल गवर्नमेंट इसी तरह प्रोविंसेस को जो है 2 प्रोविंसेस में डिवाइड किया गया था, एक ईस्ट पाकिस्तान था और एक वेस्ट पाकिस्तान थे, 2 प्रोविंसेस थे और दोनों प्रोविंसेस की जो अपनी अपनी प्रोविंशियल जो है वो गवर्नमेंट थी और दोनों जो थी ऑटोनोमस थी, राइट। इसमें प्रेसिडेंट में एक और चीज़ ये भी थी कि प्रेसिडेंट जो था इसमें मेक श्योर किया गया था इस कॉन्स्टिट्यूशन में कि जो प्रेसिडेंट है वो मुस्लिम होगा, ये कंपलसरी है कि जो प्रेसिडेंट होगा ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान वो मुस्लिम होगा, उसकी 35 एटलीस्ट उसकी मिनिमम एज है वो 35 होगी और वो नेशनल असेंबली का इलेक्टेड जो है वो मेंबर होगा, राइट। फिर इसमें एक और चीज़ जो ऐड की थी दैट वाज द नेशनल लैंग्वेज। इसमें जो है उर्दू और बंगाली को जो कॉन्फ्लिक्ट था ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान को उसको थोड़ा बहुत मिनिमाइज करने के लिए इस कॉन्स्टिट्यूशन में जो है उर्दू और बंगाली दोनों को जो है वो नेशनल लैंग्वेज का स्टेटस दिया गया, राइट। इसके बाद जो नेक्स्ट है दैट इज एक्सपायरी। अच्छा, अब ये तो उसकी कुछ प्रोविजंस थी, वैसे तो कॉन्स्टिट्यूशन बहुत बड़ा था, ये उसकी कुछ प्रोविजंस थी। उसके बाद ये इसकी एक्सपायरी जो है डेट की कब कॉन्स्टिट्यूशन जो है अबॉलिश हुआ 1962 का। ये अबॉलिश हुआ जब अयूब खान ने क्या किया कि प्रेसिडेंसी को गिव अप कर दिया, राइट। प्रेसिडेंसी को गिव अप करने के बाद होता क्या था कि कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंगली ये अकॉर्डिंग टू लॉ ये है कि जब अगर प्रेसिडेंट जो है अपनी प्रेसिडेंसी को गिव अप करता है तो स्पीकर जो है वो पावर ले लेता है प्रेसिडेंसी की, वो एक्टिंग प्रेसिडेंट का जो है वो रोल प्ले करता है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि जनरल अयूब खान ने जब प्रेसिडेंसी को गिव अप किया, प्रेसिडेंसी छोड़ी, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने स्पीकर को पावर देने के बजाय जो जनरल मोहम्मद याह्या खान है उनको जो है वो पावर दे दी, राइट। उनको पावर दे दी, वो पावर में आके उन्होंने गवर्नमेंट जो है वो टेक ओवर कर ली और उन्होंने फिर सेकंड मार्शल लॉ जो है वो इम्पोज किया इन 1969 और सेकंड मार्शल लॉ जब इम्पोज किया उसके साथ ही साथ उन्होंने जो 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन था उसको क्या कर दिया, उसको एबॉलिश कर दिया, राइट। उसके बाद सेकंड मार्शल लॉ इम्पोज करने के बाद याह्या खान ने फिर जो है जो यूनिटरी मॉडल है यानी कि जो एक सेंटर जो है वो ओवरऑल पूरी जो है स्टेट को कंट्रोल करेगा वो अडॉप्ट किया और जो है इलेक्शंस का जो है वो प्रॉमिस किया कि कमिंग ईयर में जो है वो इलेक्शंस जो है वो कंडक्ट करवाए जाएंगे। उसके बाद फिर है 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन कैसे इवॉल्व हुआ, कैसे इस्टेब्लिश हुआ। फिर जब एज याह्या खान ने जो प्रॉमिस किया था कि इलेक्शंस होंगे, 1970 में इलेक्शंस हुए। इलेक्शंस होने के बाद जो भी जो भी पार्टी ने गवर्नमेंट जो है, इसमें भी हम 1971 में एक और मेजर जो इंसिडेंट हुआ था दैट वाज द डिसमेंबरमेंट ऑफ ईस्ट पाकिस्तान फ्रॉम वेस्ट पाकिस्तान या क्रिएशन ऑफ द बांग्लादेश। वो एक अलग टॉपिक है, उसको जो है हम लोग वो एक अलग टॉपिक है, उसको जो है हम लोग अलग से जो है डिटेल में जो उसको स्टडी करेंगे। अभी जो है फिलहाल हम सिर्फ फिर जो भी आई पार्टी इसमें बेसिकली इसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो है पार्टी वो पावर में आई और उन्होंने जो है एक कमेटी जो है इस्टेब्लिश की और अगेन इस कमेटी का जो टास्क था वो ये था कि आपने जो है एक ड्राफ्ट तैयार करना है फॉर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। उस कमेटी ने बहुत एक लॉन्ग टायरिंग एफर्ट के बाद एक रफ ड्राफ्ट जो है वो जो है डेवलप किया और वो ड्राफ्ट जो है प्रेजेंट हुआ इन अक्टूबर 1972। अच्छा, अब उस ड्राफ्ट में क्या था, उस ड्राफ्ट को जो है एक बड़ी लॉन्ग डिस्कशन की गई उस ड्राफ्ट के ऊपर, उसके ऊपर डिबेट की गई, उसके ऊपर आर्गूमेंट किया गया बहुत ही नेशनल असेंबली में और जो कैबिनेट थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की, उन्होंने और डिफरेंट लोगों ने उसके ऊपर जो है एक काफ़ी लंबी जो है लॉन्ग डिबेट की, उसको डिस्कस किया, उसमें जो भी प्रॉब्लम्स थी उसको सॉर्ट आउट किया और बड़ी एक लॉन्ग एफर्ट के बाद जो है आफ्टर ऑलमोस्ट क्या कहते हैं 7-8-9 मंथ्स की जो एक एफर्ट थी उसके बाद जो है उस ड्राफ्ट को अप्रैल 1973 में फाइनली जो है वो अप्रूव कर दिया गया, राइट। अप्रूव करने के बाद फिर उसको जो है ऑफिशियली जो है ऑन 14 अगस्त 1973 को ऑफिशियली जो है उस ड्राफ्ट को जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो का स्टेटस जो है वो दिया गया, राइट। और फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो उस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर थे, फजल इलाही जो थे वो उस वक्त के प्रेसिडेंट थे। उसके बाद अच्छा, इसमें अब हम इसकी कुछ प्रोविजंस के बारे में फीचर्स के बारे में बात करेंगे। 1973 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये एक ही बहुत ही एक क्या कहते हैं कॉम्प्रिहेंसिव कॉन्स्टिट्यूशन है जिसके 12 डिफरेंट पार्ट्स हैं
اور 280 آرٹیکلز ہیں ٹوٹل اس 1973 کے کانسٹیٹیوشن کی. اس میں جو ہے اسلامک سسٹم جو ہے وہ بہت پرومیننٹ ہے. اس میں اس چیز کو میک شور کیا گیا ہے کہ جو اسلامک سسٹم ہے وہ اس کے مطابق جو بھی رولز اینڈ پالیسی ہیں ان کو جو ہے وہ شیپ اپ کیا جائے گا. اچھا یہ کانسٹیٹیوشن تھوڑا سا ریجڈ ہے, ریجڈ کانسٹیٹیوشن ان اے سینس کہ اگر ہم اس کانسٹیٹیوشن میں کوئی امینڈمنٹ چاہتے ہیں, جیسے کہ ابھی آپ کو پتہ ہے کہ ہم جو 1973 کا کانسٹیٹیوشن بنا تھا ابھی تک ہم پریزنٹلی بھی وہی کانسٹیٹیوشن پاکستان کا جو چل رہا ہے اس میں امینڈمنٹس بھی ہیں. امینڈمنٹس کو بھی ہم الگ سے جو ہے ایک اپنے لیکچر میں ان امینڈمنٹس کو جو ہے وہ بریفلی جو ڈسکس کریں گے. اچھا اب یہ ریجڈ کانسٹیٹیوشن اس طرح سے ہے کہ اس کانسٹیٹیوشن میں اگر آپ کوئی امینڈمنٹ چاہتے ہیں, اگر کوئی چینج چاہتے ہیں تو آپ کو کیا کرنا پڑے گا, آپ کو جو ہے ایٹ لیسٹ 2/3 میجورٹی جو دونوں ہاؤسز کی, سینٹ کی اور نیشنل اسمبلی کی, 2/3 میجورٹی سے اپروول لینا پڑے گا اس امینڈمنٹ کا, اس چینج کا. اگر 2/3 میجورٹی اس امینڈمنٹ کے لیے جو ہے وہ اپروول دے گی نیشنل اسمبلی بھی اور سینٹ بھی, تو اس کے بعد جا کے جو ہے وہ کوئی بھی امینڈمنٹ جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن میں جو ہے وہ کی جائے گی, رائٹ. پھر اس میں ہے پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ. اس طرح سے ہے کہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ میں اس میں جو ہے پرائم منسٹر کو جو ہے وہ ہیڈ آف دا گورنمنٹ جو ہے, جتنے بھی ایڈمنسٹریٹو ٹاسک ہے اس کا ہیڈ جو ہے وہ پرائم منسٹر ہے. اس کو اپنی کیبنٹ جو ہے وہ خود الیکٹ کرتا ہے, اور پرائم منسٹر کو آفٹر الیکشنز, فار ایگزامپل جب بھی الیکشنز ہوں گے جنرل الیکشنز, تو جنرل الیکشنز کے ہونے کے بعد ود ان 30 days میں جو ہے وہ پرائم منسٹر کو جو ہے الیکٹ کیا جاتا ہے بائی دا ممبرز آف نیشنل اسمبلی. اس کے بعد پھر اس میں جو ہے جو پرائم منسٹر کا رول ہے وہ ایڈمنسٹریٹو ہے, کہ جتنے بھی ایڈمنسٹریٹو ٹاسک ہیں آل پوری کیا کہتے ہیں کنٹری کا, اس کو جو لک آفٹر کرنا ہے وہ اس کا جو ہیڈ ہے وہ کون ہے, وہ پرائم منسٹر ہے. اور جو پریزیڈنٹ ہے دیٹ از دا ہیڈ آف دا اسٹیٹ. فیڈرل سسٹم ہے کہ کیپٹل ہے اور اس کے لیے اس کو جو ہے کیپٹل ہے, اور کیپٹل کی جو ہے اپنی کیبنٹ ہے, اور وہ کیبنٹ جو ہے وہ سارے پروونسز میں جو ہے وہ کیبنٹ فیڈرل ڈیسیجنس لیتی ہے. اور پھر جو پروونسز ہیں آٹونومس ہیں کہ وہ کچھ ایریاز میں آٹونومس ہے, اس کے کچھ کلازز ہیں وہ اس کو دیکھ کے جو اس کے اکارڈنگلی جو ہے وہ کام کرتے ہیں. نیکسٹ ہے اس کی جو نیکسٹ پروویژن ہے دیٹ از بائی کیمرل لیجسلیشن. بائی کیمرل جیسے کہ اب پچھلے 2 کانسٹیٹیوشن میں ہم نے دیکھا تھا یونی کیمرل لیجسلیشن تھی. یونی کیمرل مینس کہ ایک ہاؤس تھا, ایک لیجسلیشن باڈی تھی. لیکن 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے اکارڈنگلی وی ہیو بائی کیمرل لیجسلیشن. بائی کیمرل لیجسلیشن مینس کہ ہمارے پاس 2 ہاؤسز ہیں کوئی بھی لا کو اپروو کرانے کے لیے, کوئی بھی لا جو ہے کا اس کا ڈیسیجن لینے کے لیے. ایک ہے نیشنل اسمبلی اور ایک ہے سینٹ, رائٹ. نیشنل اسمبلی جو ہے وہ لوور ہاؤس ہے اور جو سینٹ ہے وہ اپر ہاؤس ہے. نیشنل اسمبلی میں ٹوٹل نمبر آف جو سیٹس ہیں وہ 342 سیٹس ہیں, جن میں سے 60 جو ہیں وہ وومن کے لیے ریزرو ہیں اور 10 جو ہے وہ مائنورٹیز ہیں, رائٹ. اس کی جو پروونس وائز ڈویژن ہوئی ہے نیشنل اسمبلی کی سیٹس کی وہ اس طرح سے ہے کہ پنجاب میں نیشنل اسمبلی کی 183 سیٹس ہیں, سندھ کی جو ہے نیشنل اسمبلی میں 75 سیٹس ہیں, خیبر پختونخوا کی 43, بلوچستان کی 14, فاٹا کی 12 اور فیڈرل کی جو ہے وہ 2 سیٹس ہیں نیشنل اسمبلی میں. دین سینٹ آتے ہیں, سینٹ کو اپر ہاؤس کہتے ہیں. اپر ہاؤس سینٹ کی ٹوٹل جو ہے 104 سیٹس ہیں. اس کا جو ہے 23 جو ہر تمام جو 4 میجر پروونسز ہیں ان تمام ہر پروونس کی جو ہے وہ 23 سیٹس ہیں. 4 جو ہے کیپٹل کی سیٹس ہیں اور 8 جو ہے وہ فاٹا کی سیٹس ہیں. سینٹ کے جو ممبرس ہیں وہ 6 ایئرس کے لیے الیکٹ ہوتے ہیں. نیشنل اسمبلی کے ممبرس تو 5 ایئرس کے لیے الیکٹ ہوتے ہیں اور اس کے بعد جب ری الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں وہ دوبارہ سے جو ہے اوتھ لیتے ہیں. لیکن جو سینٹ کے ممبرس ہیں وہ 6 ایئرس کے لیے الیکٹ ہوتے ہیں اور آفٹر ایوری 3 ایئرس جو ہاف آف دا ممبرس ہیں ان کو جو ہے وہ ری الیکٹ کیا جاتا ہے. پھر جو اردو ہے اس کو نیشنل لینگویج کنسیڈر کیا گیا ہے اکارڈنگ ٹو 1973 کا کانسٹیٹیوشن, اور جو انگلش ہے وہ کیا ہے وہ آفیشیل لینگویج ہے. اس کے بعد اگر ہم انالیسس کریں اس کا تو ہمیں کچھ آئیڈیا ہوگا. 1973 کانسٹیٹیوشن میں ایک تو پارلیمنٹری فارم آف دا گورنمنٹ ہے, ٹھیک ہے, کہ پارلیمنٹ کے فل رائٹ ہے ٹو رن دا گورنمنٹ, اور پی ایم جو ہے جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا ایڈمنسٹریٹو ہیڈ ہے. بائی کیمرل لیجسلیشن میں تھوڑا سا ٹف ہے اس کا لیجسلیشن کا جو پروسیس ہے. بائی کیمرل آپ کو سینٹ اور نیشنل اسمبلی دونوں سے جو ہے لیجسلیشن کا اپروول چاہیے ہوتا ہے. اور یہاں پہ ایک جو سب سے اچھی چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس کانسٹیٹیوشن میں جو کلیئرلی جو ہے مسلمان کی جو ڈیفینیشن ہے
وہ جو ہے وہ بتائی گئی ہے. پھر پروونشل اٹانومی ہے کہ ہر پروونس کچھ ایریاز میں جو ہے وہ اٹانومس ہے, اس کے پاس لیبرٹی ہے, اس کے پاس فریڈم ہے اپنے اپنے ڈیسیشنس لینے کا. اور جو ہے اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل کا سیٹ اپ اس وجہ سے, جیسے آپ کو میں نے بتایا تھا پچھلی کانسٹیٹیوشنس میں بھی اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل کا سیٹ اپ کی گئی تھی, اس میں بھی کی گئی کیونکہ پاکستان واز کریٹڈ آن دا نیم آف دا ریلیجن. تو یہ کاؤنسل جو ہے بیسیکلی آپ کے لیے گائیڈنس ہے آپ کی لیجسلیشن میں اکارڈنگ ٹو دا کیا کہتے ہیں اکارڈنگ ٹو دا رولس آف قرآن اینڈ سنہ یا اسلامک لاء. اس کے بعد پھر اگر ہم نیکسٹ دیکھتے ہیں اس کو کنکلوڈ کریں تو پاکستان کی ہسٹری میں اگر ہم دیکھیں تو یہ ایک بہت ہی بڑا پاکستان کی اچیومنٹ ہے, ڈیولپمنٹ ہے. اور یہ ڈیولپمنٹ ہم دیکھتے ہیں کہ اسی کانسٹیٹیوشن کو ہم لوگوں نے ڈسپائٹ آف ویریس کلیشز ہم نے جو ہے کانسٹیٹیوشن فائنلی جو ہے 1973 میں جو ہے وہ بنا لی. اچھا, اب اس کے بعد جو ہے کچھ یہ ایک جسٹ فار آپ کے نالج کے لیے, یہ آپ کے سارا آپ کو یہ ہر چیز جو ہے آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سارے کچھ پریزیڈنٹس ہیں پاکستان کے فرام دا ڈے ون ٹل فرام دا کریشن آف پاکستان اپ ٹل ناؤ. اس میں ہم دیکھیں تو سب سے پہلے جو تھے ہم نے دیکھا تھا پہلے میجر جنرل مطلب پریزیڈنٹ سے پہلے جو تھے وہ کیا ہوتا تھا, وہ گورنر جنرل ہوتا تھا, رائٹ. وہ پھر ہم نے بعد میں دیکھا تھا کہ 62 کے کانسٹیٹیوشن میں جو ہے گورنر جنرل کو ریپلیس کیا گیا 56 کے کانسٹیٹیوشن میں ود دا پریزیڈنٹ. سب سے پہلے جو تھا وہ تھا میجر جنرل اسکندر مرزا تھے, پھر جنرل محمد ایوب خان تھے. پھر ہم یہ سارے کے سارے ہیں یہ سیکوینس وائز ہیں کہ سب سے پہلا پریزیڈنٹ کون تھا, اس کے بعد کون پریزیڈنٹ تھا. اور ابھی اگر ہم دیکھیں تو پریزنٹلی جو ہے ڈاکٹر عارف علی از دا پریزیڈنٹ آف پاکستان. اسی طرح پرائم منسٹرز کی بھی یہ لسٹ ہے. فرسٹ ون واز لیاقت علی خان, دین خواجہ ناظم الدین, پھر یہ لسٹ ہے پوری سیکوینس میں. اور اس کے بعد ابھی پریزنٹلی ہم دیکھتے ہیں 22nd پرائم منسٹر آف پاکستان از عمران خان. That's all for today. یہ quotation ہے قائد اعظم کی, that has come forward as servants of Islam, organize the people economically, socially, educationally and politically, and I'm sure you will be the power that will be accepted by everybody, right. یہ قائد اعظم کا ایک ایڈریس ہے, اس میں سے کچھ لائنس لی گئی ہیں اور اس میں جو ہے پاکستانی نیشن کو جو ہے وہ ایڈوائز کی گئی ہے کہ آپ سارے جو ہے اسلام